सदर आसिफ अली जरदारी से चीन के सफीर चोंग जेडोंग की मुलाकात। दो तरफा अहमियत के उमूर बिलखुसूस पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सदर मुमलिकत का भारतीय हुकूमत के हालिया गैर जिम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर इजहार तशवीश। मुश्किल वक्त में चीन की जानिब से पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत काबिल तहसीन। भारत के इक़दामात से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को खतरा लाहिक है। सदर मुमलिकत चीन जनूब एशिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए हमेशा पाकिस्तान की हिमायत करेगा। दोनों मुल्कों के दरमियान पायदार दोस्ती का इयादा करते हैं चीनी सफीर। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का बैनुल अक़वामी और मकामी मीडिया के हमरा लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा। भारत का झूठा और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा बेनकाब, जमीनी हकायक मीडिया के सामने पेश। भारत जो मकामात ख्याली दहशतगर्द कैंप्स करार देता रहा वो आम शहरी आबादी के इलाके हैं। अपने अमल से बारहा साबित किया कि अमन के दाई हैं। किसी भी भारतीय जारियत का फौरी और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अताउल्लाह तारड़। अमरीकी चैनल CNN के बैनुल अक़वामी सफारती एवार्ड याफ्ता एडिटर निक रॉबर्टसन का लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा। निक रॉबर्टसन ने भारतीय फौज के हाथों फेक इनकाउंटर में शहीद किए जाने वाले मोहम्मद फारूक और मोहम्मदीन के गांव सरजीवार का दौरा किया। दोनों शहदा के सोगवारान के इंटरव्यू किए। निक रॉबर्टसन ने ऐनी शाहिदीन से भी इंटरव्यू लिए। भारत की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुतादिद मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग। नकियाल, खुईरट्टा, शारदा, केल, नीम और हाजीपीर सेक्टर्स में पाकिस्तानी पोस्टों को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान फौज ने भारतीय बिला इश्तियाल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारियत से निपटने के लिए हमा वक्त तैयार और पुरअज़्म है। सिक्योरिटी ज़राए। पाकिस्तान ने बिगड़ती हुई इलाकाई सूरत हाल, भारत के साथ बढ़ती हुई कशीदगी, खुसूसन जम्मू व कश्मीर की सूरत हाल के पेश नज़र अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की बाज़ाब्ता दरख्वास्त कर दी। पाकिस्तान ने मौक़िफ़ ज़ाहिर किया कि सरहदी कशीदगी न सिर्फ खित्ते बल्कि बैनुल अक़वामी अमन के लिए भी खतरा बन सकती है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और कौमी सलामती की सूरत हाल। वज़ीर इत्तलात और DGISPR का सियासी जमातों के साथ इन कैमरा सेशन। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क और खित्ते में अमन का कहाँ है। किसी भी जारहियत की सूरत में दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमा वक्त तैयार हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने सियासी कायदीन को हुकूमती सफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का एक बार फिर पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना, शफाफ और मोतबर आलमी तहकीकात की पेशकश का इरादा। मलाइशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम से टेलीफोनिक राबता। भारत के इश्तिआल अंगेज़ रवैये और मौजूदा कशीदा सूरत हाल पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र पर एतमाद ने लिया। पहलगाम वाक़े को बगैर सबूत पाकिस्तान से जोड़ने की हर कोशिश मुस्तरद करते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। रूस का नई दिल्ली को वाज़ेह पैगाम। कशीदगी बढ़ाने की बजाय बातचीत को तरजीह दी जाए। पाकिस्तान के साथ मामलात मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर। दो तरफा मुआहिदों की रोशनी में सफारती हल तलाश किया जाए। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोव की भारतीय हम मनसब जयशंकर से टेलीफोनिक गुफ्तगू। जनूबी एशिया में अमन के लिए सफारती कोशिशें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की सरकारी दौरे पर पाकिस्तान आमद। पाकिस्तानी क़यादत से दो तरफा ताल्लुक़ात, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। कौमी असम्बली का अहम इजलास आज शाम 5 बजे तलब। जनूबी एशिया की सूरत हाल और भारतीय जारियत पर गौर होगा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद हजारों कश्मीरी मुसलमानों पर भारतीय फौज का जुल्म बढ़ गया। जम्मू व कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने मोदी सरकार को आड़े हाथों लिया। पहलगाम हमले के बाद निहत्ते कश्मीरी मुसलमानों को दहशतगर्द करार देकर उनको बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा है। कश्मीरी मुसलमानों को गिरफ्तार और घरों को तबाह किया जा रहा है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग हमला मोदी का सोचा समझा इक़दाम था। महबूबा मुफ्ती।
भारतीय हिंदुओं ने मोदी के फॉल्स फ्लैग का पर्दा चाक कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग का मकसद अवाम की तवज्जो असल मसाइल से हटाना था। हिंदुओं को मारकर मुसलमानों को जिम्मेदार ठहराकर इस साजिश से पीछे नहीं हट सकते। बिहार इंतखाबात से काबिल हमले का मकसद कश्मीर में कशीदगी बढ़ाकर सियासी फायदा हासिल करना है। मीनाक्षी वाली ने पहलगाम हमले को मोदी हुकूमत का मंसूबाबंद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दे दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारतीय अवाम की मोदी सरकार पर शदीद तनकीद का सिलसिला जारी। हमलावर कड़ी सिक्योरिटी के बावजूद कैसे पहुंचे? वारदात के बाद हमलावरों का फरार होना निजाम की संगीनी पर सवालिया निशान है। भारतीय खातून, शवाहिद से वाज़ेह है कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग भारतीय एजेंसियों की नाकामी है। पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात की बजाय भारत को अपनी अवाम के सवालात का जवाब देना चाहिए। दिफाई माहिरीन। बलूचिस्तान मुत्तहिदा कबाइल की पाक फौज से इजहार यकजहती रैली। भारतीय आबी जारियत और पहलगाम फौज फ्लैग हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। शुरका की भारत और इजराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी। गयूर कबाइल का पाक फौज के शाना बशाना खड़े रहने का अज़्म। गजा में सेहोनी बर्बरियत जारी। ताज़ा हमलों में मजीद 20 फलस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी। इसराइल का गजा में ऑपरेशन मजीद तेज करने का फैसला। 60,000 रिजर्व फौजी तलब। मकबूजा मगरबी किनारे में भी इसराइल की जालिमाना कार्रवाइयाँ। काबिज फौज ने मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारकर मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में ले लिया। Good shots. Very good shot indeed. This is what he was trying to stay away from, and this is what has worked. Game. Oh, timber! पाकिस्तान सुपर लीग दिलचस्प मुकाबले के बाद कराची किंग्स की लाहौर कलंदर्स के खिलाफ 4 विकेटों से कामयाबी। बारिश के बायस मैच 15-15 ओवर्स तक महदूद। कराची किंग्स ने 168 रन का हदफ 14.3 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। इरफान खान के 21 गेंदों पर नॉट आउट 48 रन। पॉइंट्स टेबल पर कराची किंग्स की तीसरी और लाहौर कलंदर्स की चौथी पोजीशन। पीएसएल के तमाम मुकाबले देखिए पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। पाकिस्तान सुपर लीग का 25वां मैच आज मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी मुल्तान में आमने सामने। मुकाबला रात 8 बजे से पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। पेशावर ज़ल्मी ने 7 में से 3 मैचेस में कामयाबी समेटी। मुल्तान सुल्तान्स की टीम 8 में से सिर्फ 1 मैच जीतने में कामयाब रही। और पीएसएल 10 के पॉइंट्स टेबल कोयटा ग्लैडिएटर्स 11 पॉइंट्स के साथ पहले नंबर पर आ गई। दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड की 10 पॉइंट्स के साथ दूसरी पोजीशन। रन रेट की बुनियाद पर तीसरी पोजीशन 10 पॉइंट्स के साथ कराची किंग्स के पास। कलंदर्स चौथे, ज़ल्मी 5वें और सुल्तान्स आखिरी नंबर पर मौजूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं उस्मा चौधरी। पीएसएल स्पेशल और दीगर खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। और सबसे पहले अहम खबर आपको देंगे कि मौजूदा पाक भारत कशीदा सूरत हाल में चीन का एक बार फिर पाकिस्तान की हिमायत का यादा। ऐवान सदर इस्लामाबाद में पाकिस्तान में चीन के सफीर चोंग ज़ाइडोंग ने सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात में ताउन की मुकम्मल यकीन दहानी करा दी।
मुलाकात में दो तरफा अहमियत के उमूर, पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। सदर ममलिकत ने भारतीय हुकूमत के हालिया गैर जिम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि भारत के इक़दामात से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को खतरा लाहिक है। चीनी सफ़ीर ने चीन और पाकिस्तान के दरमियान पायदार और आजमूदा दोस्ती का इयादा किया और कहा कि दोनों ममालिक आहनी ब्रदर हैं। चीनी सफ़ीर ने पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को शेयर करने पर सदर ममलिकत का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि चीन जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम की दोनों ममालिक की मुश्तरका ख्वाहिश के हसूल के लिए हमेशा पाकिस्तान की हिमायत करेगा। सदर ममलिकत ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देने पर चीनी हुकूमत की मुसलसल हिमायत को सराहा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि पाकिस्तान ने एक बार फिर दुनिया के सामने वाज़ेह किया है कि वो इलाकाई अमन के लिए पुरअज़्म है, ताहम किसी भी भारतीय जारहियत का फौरी और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत के बेबुनियाद प्रोपेगेंडे को बेनकाब करने के लिए बैनुल-अक़वामी और मकामी मीडिया के लाइन ऑफ कंट्रोल के दौरे के मौके पर वफाकी वज़ीर ने कहा कि भारत की जानिब से बारहा पाकिस्तान के खिलाफ बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए गए। आज हमने आलमी और मुल्की मीडिया के सामने तमाम हक़ाइक़ रख दिए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है जो न सिर्फ इलाकाई बल्कि आलमी अमन के लिए भी पुरअज़्म है। जिन मकामात को भारत ख्याली दहशतगर्द कैंप्स करार देता रहा है वो दरअसल आम शहरी आबादी के इलाके हैं। इस मौके पर भारतीय प्रोपेगेंडे को बेनकाब करने के लिए ज़मीनी हक़ाइक़ मीडिया के सामने पेश किए गए। मीडिया नुमाइंदों को उन मखसूस मकामात पर ले जाया गया जिन्हें भारत की जानिब से मुबैना दहशतगर्दी के ठिकाने करार दिया गया था। ज़मीनी हक़ाइक़, मकामी आबादी की गवाही और हालात का खुद मुशाहिदा करके मीडिया ने इन भारतीय दावों की हकीकत जानने का मौका हासिल किया। और अमरीकी चैनल CNN के मायानाज बैनुल-अक़वामी सफारती अवार्ड याफ्ता एडिटर निक रॉबर्टसन ने लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया। सहाफ़ी ने भारतीय फ़ौज के हाथों जाली मुकाबले में शहीद किए गए मोहम्मद फ़ारूक और मोहम्मद दीन के गांव सरजीवार में दोनों शहदा के सोगवारान के इंटरव्यू किए। ऐनी शाहिदीन ने CNN की टीम को भारतीय फ़ौज के जुल्म के बारे में बताया। भारतीय फ़ौज ने 24 अप्रैल को आज़ाद कश्मीर के मोहम्मद फ़ारूक और मोहम्मद दीन को जाली मुकाबले में शहीद कर दिया था। मोहम्मद फ़ारूक शहीद और मोहम्मद दीन शहीद के सोगवारान ने बैनुल-अक़वामी मीडिया के ज़रिए इंसाफ की अपील की है। दिफाई माहिरीन कहते हैं कि भारतीय फ़ौज के जाली मुकाबले बैनुल-अक़वामी सतह का मसला बन चुका है। भारत की जानिब से रात लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुतअद्दिद मकामात पर बिला इश्ताल फायरिंग की गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत ने नक्याल, खुई रट्टा, शारदा, केल, नीलम और हाजी पी सेक्टर्स में पाकिस्तानी पोस्टों को निशाना बनाया। पाकिस्तानी फौज ने भारतीय बिला इश्ताल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार और पुरअज़्म है। एक और अहम खबर शामिल करते हैं कि पाकिस्तान ने बिगड़ती हुई इलाकाई सूरत हाल और भारत के साथ बढ़ती हुई कशीदगी, खुसूसन जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के पेश नज़र अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की बाज़ाब्ता दरख्वास्त कर दी है। पाकिस्तान ने मौक़िफ़ ज़ाहिर किया कि सरहदी कशीदगी न सिर्फ खित्ते बल्कि बैनुल-अक़वामी अमन के लिए भी खतरा बन सकती है। कौमी सलामती पर इन कैमरा सेशन में वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ और DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने सियासी जमातों के अरकान को पाक फौज की भरपूर तैयारियों से मुतालिक आगाह किया। इस्लामाबाद में होने वाले सेशन में पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तनाजुर में मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कौमी सलामती के उमूर ज़ेर गौर आए। DG ISPR ने सियासी जमातों के रहनुमाओं को बताया कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और खित्ते में अमन के ख्वाह हैं। ताहम अगर पाकिस्तान पर जारहियत मुसलत की गई तो अफवाज पाकिस्तान दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमा वक्त तैयार हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने सियासी कायदीन को मौजूदा सूरत हाल पर हुकूमती सफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया। सेशन में सियासी रहनुमाओं की बड़ी तादाद ने शिरकत की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और उनके मुलाज़िम हम मनसब अनवर इब्राहिम के दरमियान टेलीफोन पर राबता हुआ।
دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات اور جنوبی ایشیا کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے پہلگام واقعے کے بعد بھارت کے اشتعال انگیز رویے اور موجودہ کشیدگی پر پاکستان کی شدید تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے بغیر کسی ثبوت کے واقعے کو پاکستان سے جوڑنے کی کسی بھی کوشش کو واضح طور پر مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پس پردہ حقائق کا پتہ لگانے کے لیے ہم نے شفاف، قابل اعتماد اور غیر جانبدارانہ بین الاقوامی تحقیقات کی پیشکش کی ہے۔ ان تحقیقات میں ملائیشیا کی شرکت کا خیر مقدم کریں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن سٹیٹ کے طور پر پاکستان کے کردار اور قربانیوں کو اجاگر کیا۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ بھارت کے جارحانہ اقدامات پاکستان کی مغربی سرحد پر انسداد دہشت گردی کی کوششوں سے توجہ ہٹا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسے وقت میں جب ملک اقتصادی استحکام کی راہ پر گامزن ہے، پاکستان اس طرح کے تنازع میں الجھنا نہیں چاہتا۔ پاکستان اور ملائیشیا کے وزراء اعظم نے دو طرفہ تعلقات پر بھی تبادلہ خیال کیا اور تجارت، سرمایہ کاری اور ثقافتی تبادلوں سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا۔ اس تناظر میں وزیر اعظم نے بتایا کہ وہ اس سال ملائیشیا کا سرکاری دورہ کرنے کے منتظر ہیں۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ جنوبی ایشیا میں امن کے لیے سفارتی کوششیں۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی پاکستان کے سرکاری دورے پر رات اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ ایڈیشنل سیکریٹری مغربی ایشیا سید اسد گیلانی، پاکستان میں ایران کے سفیر اور دیگر اعلیٰ حکام نے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا۔ عباس عراقچی اپنے دورے میں صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے ملاقاتیں کریں گے۔ اعلیٰ سطح کا یہ دورہ پاکستان اور ایران کے درمیان گہرے اور مضبوط تعلقات کی عکاسی ہے۔ یہ باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے دونوں ممالک کے مشترکہ عزم کو بھی اجاگر کرتا ہے۔ فریقین علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ توقع ہے کہ وزیر خارجہ عراقچی کے دورے سے دونوں ممالک کے درمیان موجودہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے اور تعاون میں اضافہ ہوگا۔ صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس آج سپہر 5 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کر لیا ہے۔ یہ اجلاس موجودہ قومی اسمبلی کا 16واں اجلاس ہوگا۔ صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس آئین کے آرٹیکل 54 کی شق 1 کے تحت تفویض شدہ اختیارات کو بروئے کار لاتے ہوئے طلب کیا ہے۔ بھارت سمیت دنیا بھر میں مودی کے فالس فلیگ کے خلاف آوازیں اٹھنے کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی ہندوؤں نے مودی کے جھوٹے ڈرامے کو مسترد کرتے ہوئے حقیقت سے پردہ اٹھا دیا۔ بھارتی ہندو خاتون میناکشی بالی نے پہلگام حملے کو مودی حکومت کا ایک منصوبہ بند فالس فلیگ آپریشن قرار دیا اور کہا کہ دیش میں بہار کے انتخابات آ رہے ہیں، اس لیے کشمیر میں حملہ کر کے اصل حقیقت کی پردہ پوشی کی جا رہی ہے۔ بھارتی ہندو خاتون نے کہا کہ مسلمانوں کے خلاف امتیازی قوانین بنا کر ہندو ووٹ بینک مضبوط کیا جا رہا ہے۔ مسلمانوں کے کندھوں پر بندوق رکھ کر مودی ہندوؤں کو مسلمانوں کے خلاف اکسا رہا ہے۔ اگر ہم خاموش رہے تو یہ ظلم دلتوں، اقلیتوں اور دیگر کمزور طبقوں تک پھیل جائے گا۔ ماہرین نے کہا ہے کہ بھارت کی عوام کو بھی سمجھ ہے کہ حملہ بہار انتخابات سے قبل کیا گیا تاکہ کشمیر میں کشیدگی بڑھا کر سیاسی فائدہ حاصل کیا جا سکے۔ اگر بھارتی فوج واقعی باصلاحیت ہے تو دہشت گرد اتنی گہرائی تک حملہ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ سیکیورٹی کی بڑی ناکامی ہے۔ مودی سرکار ہندوؤں کو قتل کروا کر مسلمانوں پر غداری کا الزام لگاتی ہے تاکہ عوام میں نفرت پھیلا کر ووٹ حاصل کیے جا سکیں۔ بھارت میں اب دیگر اقلیتوں کو بھی نشانہ بنانے کی تیاری ہو رہی ہے اور یہ صرف مسلمانوں تک محدود نہیں رہے گا۔ اور پہلگام فالس فلیگ کو لے کر جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ انہوں نے کہا کہ مودی سرکار کی رچائی گئی سازش نے اس کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد بھارتی فوج نے کشمیری مسلمانوں پر ظلم و ستم کا نیا باب کھول دیا ہے۔ واقعے کے بعد نہتے کشمیریوں کو دہشت گرد قرار دے کر قتل کیا جا رہا ہے۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ کلگام میں ایک اور نہتے کشمیری کی لاش دریا سے برآمد ہوئی ہے۔ شہید امتیاز ماگرے کو 2 دن پہلے بھارتی فوج نے اغوا کیا تھا۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ کلگام، بانڈی پورہ اور دیگر علاقوں میں مظلوم کشمیریوں کے ساتھ بدسلوکی اور ظلم کر کے ان کو شہید کیا جا رہا ہے۔ دفاعی ماہرین نے کہا کہ پہلگام فالس فلیگ مقبوضہ جموں و کشمیر کے مسلمانوں کے خلاف مودی کی سازش ہے جس کا مقصد کشمیریوں کو نشانہ بنانا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن پر بھارتی عوام کی جانب سے سخت سوالات اور تنقید کا سلسلہ جاری ہے۔
भारतीय खातून ने सवाल किया है कि हमलावर भारी सिक्योरिटी के बावजूद मौके वारदात पर कैसे पहुंचे। वारदात करने के बाद उनका फरार होना निजाम की संगीनी पर सवालिया निशान है। सिक्योरिटी खदशात मौजूद होने के बावजूद क्यों मौसर इकदाम न किए गए। भारतीय खातून ने यह भी कहा कि लोगों को कत्ल करने के बाद दहशतगर्द कैसे फरार हो गए। इतला होने के बावजूद रोकथाम के लिए अमली इकदाम क्यों न किए गए। दिफाई माहिरीन ने कहा है कि शवाहिद से ये पता चलता है कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग भारतीय एजेंसीज की नाकामी है। पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात की बजाय भारत को अपनी आवाम के सवालात का जवाब देना चाहिए। भारत से उठने वाली आवाज़ों से वाज़ेह है कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मोदी सरकार की नाकामी है। ये जो भारत की प्ले बुक है ऐसे इंसिडेंट्स फॉल्स फ्लैग्स को एक्सप्लॉइट करने की और पाकिस्तान को उसका मुर्दे इल्जाम ठहराने की, तो ये प्ले बुक कोई नई नहीं है। आपको याद होगा कि 2019 में पुलवामा के बाद उन्होंने कहा जी बालाकोट के अंदर ट्रेनिंग कैंप्स हैं और टेररिस्ट को वहां ट्रेन किया जा रहा है और वहां से जो है वो दरअंदाजी कर रहे हैं और भारतीय टेरिटरी में जाके अटैक्स कर रहे हैं। तो आपको याद होगा कि इन्होंने एक पेलोड गिराया था, दरख्त इन्होंने डैमेज किए थे। सो इन्होंने एनवायरनमेंट को डैमेज कॉज किया था और हमने जब एविडेंस भी दिखाया था कि ये कुछ दरख्त हैं जो इन्होंने डिस्ट्रॉय किए, कोई वहां पे ट्रेनिंग कैंप कुछ नहीं था। इस दफा भी इंडियन गवर्नमेंट ने एक बाकायदा मैप इशू किया है। मैं बाद में आई ऑल्सो से दिस इन इंग्लिश फॉर द बेनिफिट ऑफ आवर इंटरनेशनल व्यूअर्स एंड द फॉरेन मीडिया व्हिच हैज कम हियर विद अस। तो इन्होंने बेसिकली ये एक जगह है बेला नूर शाह और यहाँ से आपको पीर चनासी भी नजर आएगा टॉप के ऊपर, उस टॉप के ऊपर बिल्कुल ऊपर। तो ये बेला नूर शाह और पीर चनासी का इन्होंने कहा कि यहाँ पे ट्रेनिंग कैंप्स हैं और पहलगाम वाकये में जो मुलव्वस लोग थे वो यहाँ से ट्रेन होके गए हैं। अब जहाँ हम खड़े हैं यहाँ से लाइन ऑफ कंट्रोल 26 किलोमीटर दूर है एरियल डिस्टेंस। और देखिए इधर टूरिस्ट भी आ रहे हैं, इधर एक गवर्नमेंट स्कूल आपको नजर आएगा, वो उस उधर आपको कोने में गवर्नमेंट स्कूल नजर आएगा, इधर प्राइवेट स्कूल भी मौजूद है, लोगों का हसल बसल भी है, लोग आ जा रहे हैं, जो मामूलाते जिंदगी हैं वो रूटीन के मुताबिक चल रहे हैं। मुजफ्फराबाद शहर में आपने देखा कि खासी एक्टिविटी चल रही थी, रूटीन के मुताबिक लोग अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं, अलॉन्ग द लाइन ऑफ कंट्रोल भी यही सूरत हाल है। तो आज यहाँ आने का मकसद ये था कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो दहशतगर्दी के खिलाफ एक फ्रंट लाइन स्टेट है और दहशतगर्दी के खिलाफ किसी और मुल्क ने 90,000 जानों का नजराना पेश नहीं किया। आज भी हमारा वेस्टर्न बॉर्डर, वेस्टर्न रीजन, हम एक भरपूर जद्दोजहद कर रहे हैं, भरपूर एक लड़ाई लड़ रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ। हमारे पास इंडियन इन्वॉल्वमेंट की एविडेंस मौजूद है, जिसमें सबसे पहले कुलभूषण यादव जो यहाँ पे बंद है हमारी कस्टडी में, वो टेररिस्ट एक्टिविटीज में मुलव्वस था। तो उसके साथ साथ जो वाकया हुआ जाफर एक्सप्रेस का, दुनिया के संगीन तरीन वाकयात में से एक वाकया है। उसमें भारत ने ना सिर्फ मजम्मत तो दूर की बात, इजहार तशवीश भी नहीं किया। इंडियन चैनल्स जाफर एक्सप्रेस की पहली फुटेज जो पाकिस्तानी चैनल्स को भी मैसर नहीं थी, वो टेररिस्ट से लेके चला रहे थे। तो ये क्या इंडिया का टेरर नेक्सस नहीं है? बीएलए के रैप्स जो यहाँ पे दहशतगर्दी की कार्रवाई में मुलव्वस हैं, इनोसेंट शहरियों को जिन्होंने शहीद किया और फौजियों को, जवानों को, सिपाहियों को, अफसरों को, उनके इंटरव्यूज इंडियन मीडिया चला रहा था उस वक्त तो शादियाने बजा रहे थे। अब एक ऐसा वाकया जिससे पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है, पाकिस्तान को एसोसिएट करने की कोशिश की गई। हम ऑन ग्राउंड मौजूद हैं और यू आर फ्री टू रोम दी एरिया। आप जाएं, लोगों से इंटरव्यू करें, आप ये बिल्डिंग्स के अंदर जाएं, लोगों से बातचीत करें, स्टूडेंट्स के इंटरव्यूज करें, स्कूलों के अंदर जाएं और देखें कि इंडियन गवर्नमेंट जो कह रही है कि बेला नूर शाह में कोई ट्रेनिंग कैंप्स है टेररिस्ट के,
तो ये तो सीइंग इज बिलीविंग, हम तो मौके पे आ गए हैं ये चीज देखने के लिए। और पीर जनासी हमारा बड़ा खूबसूरत एरिया है, ये जो पीक आपको लेफ्ट पे नजर आ रही है, इधर भी बहुत टूरिस्ट भी आते हैं और उसको भी कहा गया कि जी यहाँ पे टेररिस्ट कैंप्स है। तो ये जो झूठ और प्रोपेगेंडा है भारत का, ये बेनकाब हो चुका। दुनिया अब ये तस्लीम कर रही है, इंटरनेशनल जो चैनल्स हैं वो दिखा रहे हैं कि बिल्कुल एक झूठी वीडियोस चलाई गई। उस मामले की, पहलगाम मामले की एफआईआर रजिस्टर की गई तकरीबन उस मामले के 10 मिनट बाद, 1.5 घंटे बाद पुलिस आई है। 9 लाख आपके पास फौजी वहां पे मौजूद हैं मकबूजा कश्मीर में, इलीगली ऑक्यूपाइड इंडियन कश्मीर में। तो क्या वो कश्मीरियों पे मजालम ढाने के लिए है सिर्फ? और एक आर्मी का बिल्कुल बेस है नीचे। एक विक्टिम के बेटे ने कहा कि जी ये इतनी फौज रखी हुई है तो पहलगाम को सिक्योरिटी नहीं दे सके। अपना सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस फेलियर और एक फॉल्स फ्लैग पाकिस्तान पे थोपने की नाकाम कोशिश की गई। पाकिस्तान ने जब कहा कि इन्वेस्टिगेशन कर लें, इम्पार्शियल, ट्रांसपेरेंट और फेयर इन्वेस्टिगेशन कर लें, तो इसका मतलब है आवर हैंड्स आर क्लीन। तो ये यहां आने का मकसद ये था कि आपको ये बात दिखाई जाए कि जो भारत प्रोपेगेंडा कर रहा है पाकिस्तान की कुछ जगहों का नाम लेके, वो बेबुनियाद है, मन घड़त है, इट इज रिजेक्टेड, इट इज फॉल्स, इट इज फैब्रिकेटेड, इट इज कॉन्कॉक्टेड। और जो एक दुनिया में वो अपना एक मजलूम बनना चाह रहा, तो मुझे ये बताइए कि यूएस और कनाडा में जब सिखों की असैसिनेशन होती हैं तो वो भारत उसमें मुलविस नहीं है? क्या कनेडियन की प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त भारत का नहीं कहा कि हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के अंदर भारत मुलविस है? और इधर भी जो कुलभूषण यादव है यहाँ पे क्या कर रहा था? तो हमारे पास क्रेडिबल एविडेंस बलूचिस्तान के दहशतगर्दी के वाकयात को लेके, केपी के दहशतगर्दी के वाकयात को लेके, और इस बात की दलील ये है कि जब बीएलए के टेररिस्ट और यहाँ के जो दहशतगर्द हैं वो इंडियन चैनल्स पे बैठते हैं और इंडिया को फौरी खबर हो जाती है कोई दहशतगर्दी का वाकया हो। और हमने तो फिर भी पहलगाम की वाकये में तशवीश का इजहार किया है और पहलगाम के वाकये के हवाले से हमने हमदर्दी का इजहार किया है विक्टिम्स और उनकी फैमिलीज के साथ। तो ये बड़ी अजीब बात है कि भारत इल्जाम तो लगाता है मगर सबूत नहीं देता। तो पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए, हम अपने आप को डिफेंड करना जानते हैं। पुलवामा के बाद आपने अटैक किया, हमने आपके 2 जहाज गिराए, आपके पायलट को कैप्चर किया। तो हमारी मिलिट्री कैपेबिलिटी आपसे बहुत बढ़ के है। अगर भारत पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा या अग्रेशन या प्रोवोकेशन करेगा, तो पाकिस्तान इस दफा जो अपने आप को डिफेंड करेगा वो इतने भरपूर तरीके से करेगा कि इनकी नस्लें याद रखेंगी। इस दफा रिस्पॉन्स बड़ा डिसाइसिव होगा, तो किसी भूल में ना रहे। ये अक्सर ताक में रहते हैं, कोई ना कोई हमला कर लें, कोई ना कोई मिस एडवेंचर कर लें। मिस एडवेंचर का मुंह तोड़ और भरपूर जवाब दिया जाएगा। So I think India's narrative has failed miserably. International media has not picked it up, and there are so many contradictions in their case. There are so many anomalies in their case that they are not able to prove themselves. And we are here proactively on one of the spots where India alleges that there are terrorist camps. You can see for yourself, ladies and gentlemen, there are no terrorist camps. Yes, we have beautiful mountains. The grass is green. The people are beautiful, people are going about their business as usual, and there are no terrorists here as India alleges, because India has no evidence. They've just leveled this baseless allegation, and you can see for yourselves. I thank you. Thank you. लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ तमाम रहायशी इलाके और अतराफ में जिंदगी मामूल पर है। भारत ने हमेशा झूठे ड्रामे रचाए। पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में भारत बराह रास्त मुलव्वस है। जाफिर एक्सप्रेस हमले में भी भारतीय मीडिया वाक़े की फुटेज दहशतगर्दों से हासिल करके चलाता रहा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर भी झूठी वीडियोज़ चलाई गईं। पहलगाम वाक़या भारतीय सिक्योरिटीज़ की एजेंसी की नाकामी है। पाकिस्तान में LOC के साथ कुछ जगहों पर दहशतगर्दी कैंप्स का झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है भारत, और इस सिलसिले में यहाँ बैन अवी मीडिया को दौरा करवाया गया ताकि भारत के इल्ज़ाम का जवाब दिया जा सके। देखो आज मेरा एक्स, देखो ऐसी मेरी वाइब, देखो कैसा मेरा फ्लेक्स, देखो दम मस्त, देखो आज मेरा एक्स, देखो ऐसी मेरी वाइब, देखो कैसा मेरा फ्लेक्स, देखो। PSL स्पेशल में खुशामदीद। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 10 के दिलचस्प और सनसनीखेज मैचेस जारी हैं। पाकिस्तान सुपर लीग में आज मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी आमने सामने होंगे। मुल्तान में होने वाला मुकाबला रात 8 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाया जाएगा।
PSL کے 10वें ایڈیشن میں پشاور زلمی نے 7 میں سے 3 میچز میں کامیابی حاصل کی جبکہ 4 میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ ملتان سلطانز کی ٹیم 8 میں سے صرف 1 میچ جیتنے میں کامیاب رہی۔ دونوں ٹیمیں اب تک 17 مرتبہ مد مقابل ہو چکی ہیں، جن میں سے ملتان سلطانز نے 11 جبکہ پشاور زلمی نے 6 میچز اپنے نام کیے۔ پاکستان سپر لیگ میں دلچسپ مقابلے کے بعد کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا۔ کنگز نے ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت ملنے والا 168 رنز کا ہدف 14.3 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔ میچ وننگ اننگز کھیلنے والا عرفان خان پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ مقابلے کی تفصیل جانتے ہیں ذیشان قیوم سے۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کراچی کنگز نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ بارش کے باعث میچ کو 15 اوورز تک محدود کیا گیا۔ لاہور قلندرز نے 15 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 160 رنز بنائے۔ فخر زمان اور محمد نعیم نے ٹیم کو 90 رنز کا آغاز دیا۔ محمد نعیم نے جارحانہ بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 29 گیندوں پر 65 رنز کی اننگز کھیلی، جس میں 5 چھکے اور 6 چوکے شامل تھے۔ This is as clean. Little shot. And he's so good at this PSL. Down on one knee, he plays that now. فخر زمان نے 33 گیندوں پر 51 رن سکور کیے۔ انہوں نے 3 چھکے اور 4 چوکے لگائے۔ He goes into that lower crowd and listen to the sound. اوپنرز کے علاوہ کوئی بھی بلے باز نمایاں سکور نہ کر سکا۔ کراچی کنگز کے عباس آفریدی نے 4 وکٹیں حاصل کی۔ And he's really enjoyed that. ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت کراچی کنگز کو 168 رنز کا ہدف ملا، جو اس نے 14.3 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ ڈیوڈ وارنر اور ٹم سیفرٹ نے 24 رن سکور کیے۔ کیا ہے اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ دشمن کے سینے پر ایک اور کاری ضرب، پاکستان نے الفتح میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی اور خاص طور پر پاکستانی قوم کا عزم اور پاک فوج کے شانہ بشانہ ہونا یقیناً دشمن کے لیے ہم سینہ سپر ہیں اور پاکستان کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ ایک اور اہم پاکستان کی کامیابی 120 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو درست انداز سے نشانہ بنانے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے یہ میزائل۔ پاکستان نے آج ایک اور سنگ میل عبور کیا۔ میزائل ٹیکنالوجی کے حوالے سے پاکستان کی کامیابیوں کا ایک اور دن، آج الفتح کا یہ کامیاب تجربہ جس کے منظر آپ اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میزائل 120 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو درست نشانہ بنانے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان کا الفتح میزائل کا کامیاب تجربہ، اسی حوالے سے ہم مزید بات کریں گے۔ پی ٹی وی نیوز کے کنٹرولر اور سینئر کورسپونڈنٹ رانا شہزاد السلام ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رانا شہزاد، آگاہ کیجیے گا، الفتح میزائل کا ایک اور کامیاب تجربہ ہوا ہے، کیا اپڈیٹس ہیں؟ رانا شہزاد آپ سن پا رہے ہیں، آگاہ کیجیے گا، الفتح کا کامیاب تجربہ ہوا ہے، کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی مناظر، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مناظر، ISPR کے مطابق سب سے پہلے تو میں یہ تصحیح کر لیں کہ یہ الفتح نہیں، فتح میزائل سسٹم ہے۔ یہ زمین سے زمین پر مار کرنے والے میزائل فتح سیریز کا کامیاب تجربہ کیا گیا ہے، اور یہ تجربہ جو بری فوج کی انڈس نام کی جنگی مشق جاری ہے اس دوران کیا گیا۔ آج کیے جانے والے فتح سیریز کے زمین سے زمین مار کرنے والے میزائل کی جو رینج ہے وہ 120 کلومیٹر ہے۔ یہ میزائل 120 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو انتہائی درست انداز میں نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کامیاب تجربے کا مقصد یہ تھا کہ فتح سیریز کے میزائل سسٹم کی جو آپریشنل تیاریاں ہیں اور اس کی جو ٹیکنیکل پیرامیٹرز ہے اس کو جانچا جا سکے، اور اس میزائل میں خاص طور پر ایڈوانس نیویگیشن سسٹم اور جو انہانس ایکوریسی نظام لگایا گیا ہے، آج کے اس تجربے میں اس دونوں سسٹم کو بھی جانچا گیا ہے کہ اس کی کتنی ایکوریسی ہے، اور یہ انتہائی کامیاب تجربہ ہے۔
اس ٹریننگ لانچ کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان آرمی دشمن کی کسی بھی جارحیت کا مکمل منہ توڑ جواب دینے کی اہلیت رکھتی ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے ابدالی سسٹم کے کامیاب تجربہ کیا اسی انڈس جنگی مشق میں. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اس کامیاب تجربے پر پوری قوم کو مبارکباد دی ہے اور اس تجربے میں شریک جتنے بھی سائنسدان اور ٹیکنیشین تھے ان کو بھی سراہا ہے. اور اس حوالے سے ایک بار پھر ہم اپنے ناظرین سے یہ خبر شیئر کرتے چلیں کہ پاکستان نے اپنی جنگی صلاحیت میں آج ایک اور اہم سنگ میل حاصل کیا ہے اور فتح سیریز کے میزائل سسٹم جو کہ زمین سے زمین تک مار کرنے والا میزائل سسٹم ہے، آج اس کے 120 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل فتح سیریز کا کامیاب تجربہ کیا ہے. جی مناظر. اچھا رانا صاحب، چند ہی دنوں میں دو بڑے تجربات، پہلے ابدالی میزائل کا تجربہ، پھر فتح میزائل کا انتہائی کامیاب تجربہ، یقیناً دفاعی شعبے میں بڑی کامیابی ہے. موجودہ صورتحال میں جب دشمن پاکستان کو للکار رہا ہے اور پاکستانی پوری قوم اس وقت سیسا پلائی دیوار کی طرح اپنی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے، یہ تجربہ دشمن کو کیا پیغام دیتا ہے؟ بالکل درست فرمایا عظمیٰ چودھری آپ نے. پاکستان دیکھیں ہمیشہ سے ہماری یہ اسٹیٹ پالیسی رہی ہے کہ ہم امن کے خواہاں ہیں اور دہشت گردی کے خلاف جو جنگ جاری ہے اس میں بھی ہم نے 90,000 سے زائد جانیں قربان کی ہیں اور اس جنگ کے دوران پاکستانی معیشت کو 600 ارب ڈالر سے زیادہ کا نقصان بھی سہنا پڑ رہا ہے. اس کے باوجود پاکستان جنگ نہیں چاہتا اور پاکستان نے ہمیشہ عالمی امن کے لیے اپنا بہت ہی مؤثر کردار ادا کیا ہے. لیکن اگر کسی نے جنگ مسلط کی تو ہم اس کا فیصلہ کن جواب دیں گے. اور یہ جو بری فوج کی انڈس نام کی جو مشق جاری ہے اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اپنی آپریشنل صلاحیتوں کا اس کو جانچیں اور دشمن کو یہ واضح پیغام دیا ہے اور عالمی دنیا کو بھی یہ پیغام دیا ہے کہ اگر کسی نے بھی پاکستان کے خلاف میلی آنکھ سے دیکھا تو ہم نہ صرف ان کی آنکھیں نکالنے کی اہلیت رکھتے ہیں بلکہ ہم ایسا فیصلہ کن جواب دیں گے جس کے بعد دشمن کو جوابی کارروائی کی کبھی بھی ہمت نہیں پڑے گی. اور یہ ہمارا جو ہے منیمم کریڈیبل ڈیٹرنس کا جو عزم ہے یہی ہماری اصل میں امن کے لیے جو کامیابی کا راستہ ہے. جی عظمیٰ. بہت شکریہ رانا شہزاد السلام آپ کا ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. پاکستان کا فتح میزائل کا کامیاب تجربہ. فتح میزائل کی رینج 120 کلومیٹر ہے، زمین سے زمین تک مار کرنے والے اس میزائل میں ایڈوانس نیویگیشن سسٹم اور انہینسڈ ایکوریسی کو شامل کیا گیا ہے. ملک کی دفاع ناقابل تسخیر اور ہم پاکستان کے لیے متحد. اور اب بین الاقوامی منظرنامے سے خبر آپ کو دیتے ہیں غزہ سے. غزہ میں صہیونی بربریت جاری ہے. اسرائیل کے تازہ حملوں میں مزید 20 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے. اسرائیل کی ظالمانہ کارروائیوں میں گزشتہ روز بھی 24 فلسطینی شہید ہو گئے تھے. غزہ کے سول ڈیفنس کا کہنا ہے کہ غزہ شہر میں 3 اپارٹمنٹس پر اسرائیلی حملے میں 15 افراد شہید اور 10 زخمی ہوئے جبکہ بیت لاہیہ میں بھی 4 دیگر افراد شہید ہو گئے. مقبوضہ مغربی کنارے میں بھی اسرائیل کی ظالمانہ کارروائیاں جاری ہیں. قابض فوج نے مختلف علاقوں میں چھاپے مار کر متعدد افراد کو حراست میں لے لیا. غزہ میں انسانی بحران بھی سنگین ہوتا جا رہا ہے. اسرائیلی ناکہ بندی کے غزہ میں درجنوں افراد غذائی قلت سے جاں بحق ہو چکے ہیں. محصور علاقے میں خوراک کا ذخیرہ ختم ہونے کے باعث حالات دن بدن بگڑتے جا رہے ہیں. ان سنگین حالات کے باوجود قابض فوج نے اپنی فوجی کارروائیوں کو تیز کرنے کے لیے مزید 60,000 ریزرو فوجیوں کو بھی طلب کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یمن کے حوثی باغیوں نے غزہ میں اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں میں اضافے کے جواب میں اسرائیل کے ہوائی اڈوں کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا ہے. گزشتہ روز اسرائیل کے مصروف ترین بن گوریان ایئرپورٹ کو میزائل سے نشانہ بنایا گیا. اس حملے کی ذمہ داری حوثیوں نے قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ حملہ غزہ میں اسرائیل کی جارحیت کے جواب میں کیا گیا ہے. حوثیوں نے کہا ہے کہ وہ غزہ میں اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں میں اضافے کے جواب میں اسرائیل کے دیگر ہوائی اڈوں کو بھی نشانہ بنائیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تجارتی پالیسی میں ایک نیا محاذ کھولتے ہوئے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ امریکہ سے باہر بننے والی تمام فلموں پر 100% ٹیکس عائد کریں گے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم
ट्रुथ सोशल पर पोस्ट में ट्रंप ने कहा कि उन्होंने अमरीकी महकमा तिजारत को गैर मुल्की सरजमीन पर तैयार करदा और हमारे मुल्क में आने वाली तमाम फिल्मों पर भारी टैक्स आयद किया जाए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमरीका में फिल्मी सनत बहुत तेज़ी से दम तोड़ रही है और दूसरे ममालिक फिल्म साजों और स्टूडियोज़ को अमरीका से बाहर ले जाने के लिए मुख्तलिफ मुराद दे रहे हैं, जो अमरीकी मईशत और फिल्मी शोबे के लिए नुकसानदेह है। एक बार फिर रुख करेंगे कौमी खबरों का। यहाँ आपको बताएंगे कि 1500 साल पहले खजूर के झुंडों और मिट्टी की ईंटों से बनाई गई मस्जिद नबवी तारीख़ इस्लाम में कई बार तोसी और तज़ीन व आराइश के अमल से गुजर चुकी है। मस्जिद नबवी के अंदर रियाजुल जन्ना में नमाज पढ़ना जन्नत में नमाज पढ़ने के मुतरादिफ है। मस्जिद मुसलमानों का अजीम रूहानी मरकज़ है। इसी हवाले से आपको दिखाते हैं बिलाल शेख की ये रिपोर्ट। गुंबद खिजरा मस्जिद नबवी के ऊपर हुजरा शरीफ की निशानी के तौर पर है, जिसे 1253 हिजरी में सब्ज रंग दिया गया था। ये गुंबद बैजा और गुंबद जरका के नाम से जाना जाता था। फिर इसका नाम गुंबद खिजरा यानी सब्ज गुंबद रख दिया गया। मस्जिद नबवी में पाको साफ दाखिल होना, खुशबू का इस्तेमाल करना और सुकून व वकार से चलना इसके आदाब में शामिल है। यहाँ पर एक नमाज का सवाब दीगर मसाजिद में पढ़े जाने वाली नमाजों से कई दर्जे ज्यादा बयान किया गया है। यहाँ आने वाले नमाजियों को एक ऐसा कल्बी सुकून और ठंडक महसूस होती है जिसे अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। तस्वीर तेरी मेयार कमालात बनाकर दानिस्ता मुसव्विर ने कलम तोड़ दिया। अब कोई मोहम्मद जैसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा नहीं आएगा, नहीं पैदा होगा। ज़ियारतें कर रहे हैं, रोज़े रसूल चक्कर लगा रहे हैं, नफल नवाफिल पढ़ रहे हैं, अल्लाह से माफ़ी मांग रहे हैं। खूबसूरती, रूहानियत, सुकून यानी बगैर कुछ कहे महसूस होता है। मस्जिद नबवी के बैरूनी सहन एक वसी रकबे पर मुश्तमिल हैं, जो नमाजियों के लिए तैयार किए गए हैं। नमाजियों को गर्मी से बचाने के लिए सहन में 262 बड़ी खुदकार छतरियां नस्ब की गई हैं। नमाजियों को गर्मी की हिद्दत से महफूज रखने के लिए उन पर पंखों के जरिए पानी का छिड़काव किया जाता है। ये शहरों का इमाम मदीना, ये मस्जिद नबवी और ये रोज़ा रसूल। इस मकाम के बारे में कुछ कहा नहीं, सिर्फ महसूस किया जा सकता है। बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। बिलाल शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मस्जिद नबवी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर गाज़ा के अवाम के लिए मदद के तौर पर इमदादी सामान भेजा जा रहा है। NDMA और अल-खिदमत फाउंडेशन के ताउन से इमदादी सामान रवाना किया गया। हमारी नुमाइंदा अरीबा ज़ीशान कराची से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसील जानते हैं। जी अरीबा, आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पर, जहाँ फ़लस्तीनी अवाम के लिए हुकूमत पाकिस्तान, NDMA और दीगर फलाही इदारों की जानिब से इमदादी सामान की 25वीं खेप रवाना की जा रही है। इस खेप में 97 टन इमदादी सामान मौजूद है, जिसमें अद्वियात, खैमे और दीगर ज़रूरी सामान शामिल है। ये इमदादी कार्रवाई इस गैर मुतज़लज़ल अज़म का आकाश है कि हम हर मुश्किल घड़ी में फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के साथ खड़े हैं। NDMA और फलाही इदारों की जानिब से इस इमदादी कार्रवाई को सरअंजाम देने के लिए रज़ाकार भरपूर शिरकत कर रहे हैं, ताकि ये इमदाद बर वक्त जो है फ़लस्तीनी मुसलमानों तक पहुँचाई जा सके। जी अरीबा, आपका मज़ीद खबरों में बताएंगे आपको कि गवर्नर सिंध कामरान खान टसूरी से चेयरमैन MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में सूबाई असम्बली के अरकान पर मुश्तमिल वफ़द ने मुलाकात की। अरकान असम्बली ने अपने अपने हलकों के अवामी मसाइल और मुख्तलिफ तजावीज़ से क़यादत को आगाह किया। गवर्नर सिंध ने मसाइल के हल में हायल रुकावटों को दूर करने की मुकम्मल यकीन दहानी कराई। इस मौके पर अरकान असम्बली की जानिब से दी गई मौसर तजावीज़ को संजीदगी से ज़ेर गौर लाने पर इत्तफाक किया गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान कहते हैं कि अगर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया तो वो खुद टुकड़ों में बढ़ जाएगा। भारत की किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। हसन अब्दाल में टीपू सुल्तान शहीद की 226वीं बरसी के मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कौम का हर फर्द पाक फौज के साथ है। भारत ने हमले की हमाकत की तो भारतीय पंजाब आज़ाद होकर खालिस्तान बन जाएगा। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि तारीख हमेशा उनको याद रखती है जो हक के साथ खड़े होते हैं। उन्होंने कहा कि बहुत जल्द भारतीय पंजाब और मकबूजा कश्मीर भारतीय तसल्लुत से आज़ादी हासिल कर लेंगे। तकरीब से दीगर मुकर्रीन ने भी खिताब किया।
چیئرمین رہت ہلال کمیٹی مولانا سید محمد عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ امن کے قیام کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، اگر جنگ مسلط کی گئی تو دشمن کو ناکوں چنے چبوائیں گے۔ وطن عزیز ہمارے اسلاف کی قربانیوں کا ثمر ہے جس کا تحفظ ہمارا فرض ہے۔ کبیر والا میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ دنیا بھر میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانیوں کی قربانیوں کو تسلیم کیا جاتا ہے، جنگ مسئلے کا حل نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم ملکی دفاع اور سالمیت کے لیے اپنی بہادر مسلح افواج اور قومی سلامتی کے اداروں کے ساتھ ہے۔ امن کا قیام، مذہبی ہم آہنگی اور ملکی وحدت کا فروغ وقت کا تقاضا ہے۔ اب خبر ہے بلوچستان سے، جہاں قبائل کی جانب سے پاک فوج کی حمایت میں ریلی نکالی گئی۔ بلوچستان متحدہ قبائل نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی مذمت کی اور پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ غیور قبائل نے پاک فوج کے شانہ بشانہ رہنے کا عزم کیا۔ انہوں نے بھارتی آبی جارحیت اور پہلگام فالس فلیگ حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ شرکاء نے بھارت اور اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ متحدہ قبائل کے چیف امان اللہ کاکڑ کا کہنا تھا کہ بھارت نے پہلگام میں فالس فلیگ حملہ کیا، ہم بھارت کی آبی جارحیت کے خلاف احتجاج کرتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بلوچستان سے قبائل کا پہلگام فالس فلیگ کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا حوصلہ افزا اقدام ہے۔ بھارت کی جانب سے کشیدگی کے باوجود کرتارپور راہداری کے ذریعے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ زیرو لائن راہداری کے ذریعے 300 کے قریب سکھ یاتری کرتارپور پہنچ چکے ہیں۔ سکھ یاتری کرتارپور پہنچ کر اپنی مذہبی رسومات ادا کر رہے ہیں۔ سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ ہمیں بھارت کی طرف سے بہت ڈرایا گیا کہ پاکستان نہ جائیں، یہاں آ کر دیکھا تو پتہ چلا کہ پاکستان کے لوگ محبت کرنے والے اور امن پسند ہے۔ بھارتی میڈیا جھوٹے پروپیگنڈے کرتا ہے، جو کچھ ٹی وی پر دکھایا جا رہا ہے وہ غلط ہے، یہاں آ کر پتہ چلا کہ حقیقت کیا ہے۔ مظفر گڑھ میں ممبر صوبائی اسمبلی محمد اجمل خان کی قیادت میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں بزرگ شہریوں، نوجوانوں اور بچوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے محمد اجمل خان نے کہا کہ پاکستان کی انسداد دہشت گردی کے لیے قربانیوں کا اعتراف پوری دنیا کرتی ہے۔ بھارت نے جب بھی پاکستان کی سالمیت کی طرف بری نظروں سے دیکھا تو اسے منہ کی کھانا پڑی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کسی بھی دشمن کی جارحیت سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی پاکستان کے دورے پر ہیں، دفتر خارجہ پہنچے ہیں، جہاں پر نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے مرکزی دروازے پر ان کا استقبال کیا ہے اور مصافحہ کیا گیا ہے اور معزز مہمان کو بھرپور طریقے سے ویلکم کیا گیا ہے۔ دفتر خارجہ مناظر اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ موجودہ صورتحال میں پاکستان اپنی سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے اور پہلگام فالس فلیگ کی آڑ میں دنیا کے مختلف ممالک کو بھارت کے اصل عزائم سے باخبر رکھے ہوئے ہے اور اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ ایک طرف دو طرفہ تعلقات، پاکستان اور ایران کے تعلقات پر بات ہو رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ حالیہ صورتحال کے حوالے سے پاکستان اپنے ہمسائے ممالک کو اور دیگر علاقائی ممالک کو اور مختلف ممالک کو صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ رکھے ہوئے ہے۔ یہ دورہ موجودہ حالات میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور یہ مناظر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دفتر خارجہ پہنچے ہیں ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی۔ دورہ پاکستان پر کل وہ پاکستان پہنچے تھے، رات میں ان کی آمد تھی اور اس وقت وہ پہنچے ہیں دفتر خارجہ، جہاں پر نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے ان کا استقبال کیا ہے۔ موجودہ صورتحال میں ان کا دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، جب بھارت کی جانب سے پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور پاکستان کی جانب سے جواب یہ دیا جا رہا ہے کہ ہم کھڑے ہیں اپنی مسلح افواج کے ساتھ اور ان دھمکیوں کو ہم کسی خاطر میں نہیں لاتے۔ اوکاڑا میں ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید کی زیر قیادت پاک افواج سے اظہار یکجہتی اور بھارتی پروپیگنڈے کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں ضلعی انتظامیہ، اسکولوں کے طلباء اور سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید نے کہا کہ بھارتی ہتھ کنڈوں سے پاکستان کبھی بھی مروب نہیں ہوگا، بھارت کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہو۔ ریلی کے اختتام پر پاک فوج اور پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ بھارت کی گیدڑ بھبکیاں پاکستانی قوم کا جوش و جذبہ ماند نہ کر سکی، قوم ایک بار پھر اپنی بہادر افواج کے ساتھ کھڑی نظر آ رہی ہے۔ قصور کے شہری بھی دشمن کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دھرتی پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ دیکھتے ہیں چودھری وسیم خوشی کی یہ رپورٹ۔ اے وطن تیرا اشارہ آ گیا، ہر سپاہی تو پکارا آ گیا۔
گنڈا سنگھ بارڈر اور کھیمکرن بارڈر کے سرحدی علاقوں میں نوجوان پرجوش دکھائی دیتے ہیں اور پاک فوج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کر متحد ہونے کا عزم کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہماری جان بھی حاضر ہے وطن کے لیے، مودی ہوش کے ناخن لے، جنگ کی غلطی کی تو منہ توڑ جواب دیں گے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان کا بچہ اپنی جانوں کی نذرانے پیش کرے گا اور پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہو کے بالکل فرنٹ لائن پر ہو کر لڑے گا۔ بھارت نے اگر اپنے ناپاک قدم پاک دھرتی پر رکھے تو اسے نیست و نابود کر دیں گے۔ قصور کی عوام نے عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اس کشیدگی پر غیر جانبدار انکوائری کروائی جائے تاکہ حقائق سامنے آئے۔ ہم پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، ہم زندہ قوم ہے اور ہمت اور جرت والی قوم ہے۔ یہی وہ جذبہ ہے جو دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے۔ قصور کی عوام کا یہ پیغام کہ پاکستان کا دفاع صرف فوج ہی نہیں بلکہ ہر شہری کی اولین ترجیح ہے۔ ہم ایک ہیں، متحد ہیں اور ہر قربانی کے لیے تیار ہیں۔ چودھری وسیم خوشی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، قصور۔ ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے، تاہم زیریں خیبر پختونخوا، شمال مشرقی جنوبی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان، سندھ اور کشمیر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کی توقع ہے۔ اس دوران جنوب مشرقی سندھ اور جنوبی پنجاب میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا، تاہم خیبر پختونخوا، پنجاب، بالائی سندھ، شمال مشرقی بلوچستان اور کشمیر میں چند مقامات پر آندھی، جھکڑ اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت تربت 46، دادو 43، جیکب آباد اور خیرپور میں 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ کہنا ہے کہ یہ ایسا سمپلسٹر نہیں ہے کہ دے کین پٹ اٹ انٹو ابینس، نہیں رکھ سکتے، کر نہیں سکتے۔ تو جو کام آپ کر نہیں سکتے اس کو کرنے کی کیا حیثیت ہوگی؟ یعنی یہ کام وائڈ ایب انیشو ہے، وہ بنیادی طور پر ہی غلط ہے۔ تو پھر جو میں نے جن 3 دریاؤں کا پانی چھوڑا ہے اسی معاہدے کے تحت، تو پھر تو آپ اپنا حق اس پہ سے بھی چھوڑ رہے ہیں۔ آپ میرا پانی جو چینلائز کرنے کی بات کر رہے ہیں تو آپ اپنا حق وہ چھوڑ رہے ہیں جو اس معاہدے نے آپ کو وہ حق دیا تھا کہ آپ یہ پانی ایز اپ اسٹریم یوزر کے طور پہ لے سکتے ہیں۔ سو یہ میرا فاروقی صاحب ماننا ہے کہ یہ جو اس وقت بلا سوچے سمجھے بالکل ان ریئلسٹک اور بالکل ایسے معاملات جن کی کوئی نہ قانون اجازت دیتا ہے، نہ اخلاقیات اجازت دیتا ہے اور نہ ہی وہ کر سکتے اور اس کی امپلیکیشنز ہیں کرنے کی، اور وہ کیسے سسٹین کریں گے ان کو کرنے کے بعد، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ دنیا نے، کیونکہ ممالک ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، دنیا نے ایوالو کیا ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم، ان سینچریز نو ایوالو کیا ہے کہ پانی کا استعمال کیسے ہوگا۔ یہ کوئی صرف آج کی کہانی نہیں ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے، یا اٹ از ناٹ جسٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان، یا صرف اس ریجن کی بات نہیں، اٹ از آل اوور دا ورلڈ۔ لوگ شیئرڈ بیسنس، ان کے آپس میں اب پانی کی جو استعمال ہے اس کے متعلق کچھ قوانین طے کر دیے گئے، اور ان قوانین اور ضابطوں کے مطابق ہی دنیا میں پانی کے معاملات طے پاتے ہیں۔ تو ہندوستان کیا اکیلا پوری دنیا کے قوانین کو تلپٹ کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا، اور اگر اس نے کیا ہے تو اس کے کیا implications ہوں گے؟ بے تحاشا ہوں گے۔ Deputy Prime Minister was mentioning about the FIR which was launched of that particular incident which just took place. Within, he said, 10 minutes that FIR was launched, and he, I think, forgot to mention not only that incident, but they even found out in 10 minutes in that FIR, in that first report, that Pakistan is involved in that. Whereas on the contrary, we have been watching the clips of all those victims there in India on their channels. They said 1.5 hours their loved one were bleeding and nobody could for rescue to that very difficult terrain.
But the police of India is so efficient that they found out in 10 minutes that who did it, how they did it, and Pakistan was fixed. But that is their strategy and policy, and I won't go into that detail. Yesterday there was a briefing from the Information Department of Pakistan and the ISPR. They were showing the clear evidences how Indian media, how Indian social media, how their hostile agencies have been doing what they have been doing to Pakistan. Every incident which took place in Pakistan, they were showing the details that Indian media and social media have said it 2 days back, before 24 hours before, an announcement on their social media run by their law enforcement agencies people, that tomorrow or day after tomorrow or this date we should welcome, we should be ready to get the good news from Pakistan. And what that good news be? Turns out the Chinese were killed. Bomb blast took place. Rail accident, killing of those innocent people took place. All were preempted before those incidents. मुल्क की दिफा नाकाबिले तस्कीर बनाने की जानिब एक और संगमील उबूर। पाकिस्तान का फतेह मिसाइल का कामयाब तजर्बा। फतेह मिसाइल की रेंज 120 किलोमीटर, मिसाइल जमीन से जमीन तक मार करने की सलाहियत रखता है। फतेह